बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एडवोकेट वाजिद बावा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बावा ऑफिशियल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। हम ये इस वक्त जो रिकॉर्डिंग करेंगे स्पेशली जो सिर्फ लॉ के हवाले से कि हम अपने नाज़रीन को जो कानूनी इंफॉर्मेशन है गाय बगाए देते रहें और आम फहम जुबान में देते रहें। मेरे साथ मेरे एसोसिएट सिफुल्लाह खान भी मौजूद हैं और आज मैं सिफुल्लाह खान से पूछूंगा कि ये क्या नाज़रीन को जो इंफॉर्मेशन देना चाहता है। जी सर। सर आज का हमारा टॉपिक है दफा 144 के बारे में। दफा 144 कब लगता है और कौन लगाता है? कल से जो है 10 दिन के लिए, अगले 10 रोज के लिए 10 मुहर्रम अल हराम तक दफा 144 का नफाज कर दिया और महकमा दाखिला ने जो है ना 7 चीजें जो हैं उसके हवाले से दफा 144 का नफाज किया। अब आपने बात की कि दफा 144 क्या होती है। दफा 144 का नफाज तब किया जाता है कोई एप्रीहेंडेड डेंजर हो, कोई न्यूसेंस का खतरा हो, कोई अर्जेंट मैटर या इमरजेंसी हो, तो तब दफा 144 का नफाज किया जाता है ताकि अमन व अमान जो है वो कायम रखा जा सके, कोई ऐसा अनटूवर्ड इंसिडेंट ना हो सके, कोई ऐसी डिसहार्मनी ना हो जो किसी के मजहबी जज्बात को भड़काए या किसी तरह उसे लेके खराबी पैदा करे। क्योंकि इस वक्त यकम से लेके 10 मुहर्रम अल हराम तक हमारे जो शिया मुसलमान भाई हैं वो अपनी मजालिस जो है वो उनकी कर रहे होते हैं, अपने जो सारे उस हवाले से मामलात हैं। नाज़रीन को इस हवाले से बखूबी इल्म है, उसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। तो अब इसमें ये आपने दूसरा पूछा कि लगाता कौन है। ये जो है डीसी ऑफिस से लगाई जाती है क्योंकि इस वक्त हमारे बल्दियाती निज़ाम नहीं है और उसके अलावा हुकूमत पंजाब भी लगाती है। अब इस वक्त ये जो है हुकूमत पंजाब महकमा दाखिला ने लगाई है क्योंकि डीसी के पास इख्तियार है कि वो 2 कंसेक्यूटिव डेज के लिए लगा सकता है या 1 महीने में 7 दिन तक। उससे ज्यादा अगर लगाना होगा तो वो पंजाब हुकूमत लगाएगी और महकमा दाखिला पंजाब ने 10 दिन के लिए दफा 144 का नफाज इस वक्त कर दिया। इसकी माजी की हल्की सी हाईलाइट्स नाज़रीन के लिए बताना चाहूंगा कि कोविड था, उसके हवाले से लगाई गई, नहरों में नहाने पे पाबंदी लगा दी जाती है आम हालात में, तो दफा 144 का नफाज है। और हर साल एनवायरनमेंट का एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है, जो हमारे किसान हैं फसलों की बाकियात को जला देते हैं, तो उस पर भी दफा 144 का नफाज लगाया जाता है। अच्छा सर, क्या ये ऑर्डर मुस्तकिल होता है क्या नहीं, ये टेम्पररी होता है? और दूसरा ये इसके कंसिक्वेंसेस क्या होते हैं लोगों पे असर? अच्छा, ये सबूतला ये है कि पहली बात तो ये कि दिस इज एन एब्सोल्यूट ऑर्डर, ये एक मुकम्मल ऑर्डर होता है, बट दिस इज नॉट परमानेंट। ये टेम्परेरी ऑर्डर होता है। जी सर। ये टेम्परेरी इशू किया जाता है कि ये ऑटोमेटिकली एग्जॉस्ट हो जाएगा, इट इज फॉर द 10 days। जी सर। तो ये जो है ना ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा, इसलिए। और दूसरा आपने कहा कि लोगों पे क्या असरात होते हैं इसके। अब ये सूरत हाल ऐसी है कि हर आम शहरी का फर्ज है कि वो कानून का एहतराम करे, कानून की पासदारी करे, किसी तरह का भी कोई कानून हो। और ये इस वक्त मुहर्रम हराम का जो इस्लामी महीना हमारा पहला, इसका एहतराम वैसे ही हर मुसलमान पे लाजिम है और कानून का एहतराम हर शहरी पे लाजिम है। और इसके असरात इस तरह चलते हैं कि अब असरात थोड़ी सी मैं एलेबोरेट भी कर दे तो मैं आपको नाज़रीन को समझाने के लिए कि ये कोई खास टेरिटरी के लिए भी हो सकती है, ये खास खित्ते के लिए, खास जगह के लिए लग जाए, और ये स्पेसिफिक भी हो सकती है। जी सर। अब ये जो नोटिफिकेशन हुआ है इसमें सबूतल्ला, इसमें स्पेसिफिक बात ये है कि ये कहा गया है कि जहां से जलसे जुलूस गुजरेंगे, जी सर, वहां पे आप ईंटें, कोई कांच, कोई पत्थर इकट्ठा, कोई बोतल होगी वो इकट्ठी नहीं कर सकते, ना ही कोई मोर्चा बना सकते हैं, ना ही जो वो मकान आता है उनकी छत पे कोई मोर्चा बना सकते हैं। दैट्स मीन कि जो जुलूसों के रूट डिफाइन कर दिए जाएंगे ना, ये दफा 144 उन रूट्स पे है। अब आप उस रूट से बाहर, आप लेट्स सपोज जहां आप रहते हैं, मैं रहता हूँ, कोई हमारा नाज़रीन देखने वाला कोई रहता है,
اگر اس کا گھر اس روٹ سے باہر ہے تو اس پہ یہ دفعہ 144 اس وقت نافذ اس کنٹیکسٹ میں نہیں ہو رہی. جی سر. اچھا سر, اگر کوئی دفعہ 144 کے وائلیشن کرے, اچھا یہ معذرت چاہتا ہوں آپ کی, لیکن اب میں ویسے یہاں پہ یہ کر دیا, میں نے اسپیسیفک بتا دیا. اب بات کرتے ہیں ڈبل سواری کی پابندی پہ. اب ڈبل سواری کی پابندی ہر ایک پہ لازم ہوگی 9 اور 10 محرم کے لیے ایکسیپشنز ہیں صرف, یعنی کہ وہ پورے ہر جگہ پہ ڈبل سواری کی پابندی ہوگی. وہ ایسا نہیں ہوگا کہ اس روڈ پہ ڈبل سواری آپ کر سکتے ہیں اور کچھ چند ماں روڈ پہ آپ ڈبل سواری نہیں کر سکتے, جے روڈ پہ نہیں کر سکتے اور آپ ملتان روڈ پہ آپ ڈبل سواری کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہوگا. وہ ہر جگہ پہ ڈبل سواری پہ پابندی رہے گی. ایکسیپشنز تھوڑی سی یہ بتا دیں کہ جو خواتین یا بزرگ شہری ہیں ان پہ نہیں ہے اور لا انفورسنگ ایجنسیز پہ نہیں ہے. سوری, آپ اپنا سوال کریں سر. اچھا, دفعہ 144 کی اگر کوئی وائلیشن کرتا ہے تو سر اس کے کیا قانون میں کیا طریقہ کار ہیں؟ اچھا, دفعہ 144 ایک قانون ہے, نافذ کر دیا گیا. جی سر. جس طرح باقی پروویژنس لا میں موجود ہیں ان کی جو پاسداری ہے اس پہ عمل کرنا لازمی ہے, اور اگر اس کی وائلیشن کی جاتی ہے تو قانون میں اس کی سزا موجود ہے. اسی طرح دفعہ 144 کی جو وائلیشن ہے جی سر, اس پہ بھی قانون نے واضح کر دیا ہے, بتا دیا ہے کہ اس کی سزا کیا ہے. اس میں امپریزنمنٹ بھی ہو سکتی ہے, یعنی کہ جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے, جیل بھی ہو سکتی ہے آپ کو, پہلی بات, اور آپ پہ پھر فائن بھی ہو سکتا ہے. اب دفعہ 144 جو ہے جو کاروائی ہوگی وہ 188 پی پی سی کے تحت ایف آئی آر درج ہوگی آپ کو. ٹھیک ہے. اب اس میں سزا کیا ہو سکتی ہے آپ کو جیل کے حوالے سے, کہ آپ میکسیمم 6 مہینے تک آپ کو جیل ہو سکتی ہے. فائن کی یا جرمانے کی بات کریں تو 3000 تک آپ کو جرمانہ ہو سکتا ہے. اور یہ دونوں اکٹھے بھی ہو سکتے ہیں کہ دفعہ 144 کی وائلیشن اگر کوئی بھی شخص کرے گا تو اس پہ کاروائی پی پی سی کی دفعہ 188 کے تحت ایف آئی آر درج ہوگی. آپ کے توسط سے یہاں سے اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم محرم الحرام میں ان جنرل احترام کریں, اور ہر مسلمان پہ فرض ہے کہ وہ احترام بجا لائے. اسی طرح کیونکہ قانون کی پاسداری بھی ہر مسلمان پہ, ہر شہری پہ فرض ہے. جی ثبوت اللہ, یہ تو بات ہم نے کر دی, بات ہو گئی کہ کتنی اب قانون کے دائرہ کار میں اگر کوئی وائلیشن کرتا ہے تو وہ آ جائے گا. اس کے علاوہ آپ ناظرین کو کچھ اگر بتانا چاہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ثبوت اللہ, ہم نے جو ہے یہ بھی بتا دیا دفعہ 144 کا. ثبوت اللہ, اب آپ نے جو سوال کیا تھا سزا کے حوالے سے کہ کیا کاروائی ہو سکتی ہے, وہ بھی الیبوریٹ کر دیا, ناظرین کو بتا دیا ہے. اب اور کیا آپ اپنے ناظرین کو بتانا چاہ رہے ہیں؟ جی سر, آج کے ٹاپک کے ریلیٹڈ کافی معلومات ناظرین کو. جی ناظرین, ثبوت اللہ جو ہے اب جو آپ کو انفارمیشن دی ہے ہم نے یہ, تو وہ امید کرتے ہیں کہ آپ کے لیے کافی فائدہ مند ہوگی. اور دفعہ 144 کے حوالے سے آپ کو تقریباً ہم نے کوشش کی ہے کہ اس کی تصویر ایک آپ کے ذہن میں آ جائے, وہ کلیئر ہو جائے. تو ناظرین سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس کو ہماری ویڈیوز کو جو ہے وہ لائک کریں اور ان پہ کمنٹس بھی کریں تاکہ ہم گریجول امپروومنٹ کر سکیں. اور جو بیل بٹن ہے, بیل آئیکن ہے, اس کو پلیز آن کر دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری پہنچ سکے. جی ناظرین, اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ نگہبان.